آپ کو नाज़रीन ये भी बताएंगे कि यहाँ पर ग्रेड 14 के असिस्टेंट लेवल के अफसर को बाकायदा तौर पर स्टेट अफसर का ओहदा दिया गया और वो उस पर इस तरीके से बिला शिरके गैरे जो है वो काबिज रहा और उसने किस तरीके से कानून कायदे और ज़ाब्तों की धज्जियां उड़ा दी, किस तरीके से उसने मनपसंद लोगों को लाखों रुपया लेकर घरों की अलाटमेंट कर दी, या कुछ ऐसे लोग जो कि मुख्तलिफ गैर अखलाकी हरकत के लिए इन घरों को इस्तेमाल करते हैं, किस तरह उनको इन घरों में तैनात किया और उसके बाद लूट मार धौंस धांधली की इंतहा कर दी। अब पता नहीं न जाने कि वजारत हाउसिंग के अफसरान जिनको कहा जाता है कि वो करप्ट हैं और वो पैसे लेते हैं, उनको न जाने क्या हो गया है कि कैसे उन्होंने आज से सिर्फ एक हफ्ता पहले शफकत अब्बास नामी एक CSP को तैनात किया जिसने आकर एक ऑपरेशन। नाज़रीन, हम आपको वो डिटेल भी बताएंगे और किस तरीके से उसने ऑपरेशन की इब्तिदा की है, किस तरीके से वो गैर कानूनी तौर पर काबिज लोगों को यहाँ से निकाल रहा है, हम आपको वो भी दिखाएंगे। सबसे पहले हम आपको इसकी तफसीलात से आगाह करते जाएं। तो नाज़रीन, सबसे पहले हम आपको इसकी तफसीलात बताएंगे। नाज़रीन, सरकारी घरों में मौज मेले और इन घरों को किराए पर देने से स्टेट ऑफिस के अफसरान और अहलकारान रातों रात सोने के महल बनाने में मसरूफ नजर आते हैं। इसी तरह वफाकी वजारत हाउसिंग के लाहौर में कायम स्टेट ऑफिस का अमला कामरान लिशारी जैसे सेक्रेटरी की आंखों में धूल झोंक कर लूट मार में मसरूफ है, जहां सिर्फ और सिर्फ अंधेर नगरी का राज है। कानून कायदे और ज़ाब्तों की धज्जियां उड़ाई जा रही हैं। वजारत हाउसिंग को भिजवाई जाने वाली बेशुमार शिकायत कूड़े के ढेर में पड़ी नजर आ रही है। लाहौर में 9 साल से बड़ा जवान ग्रेड 14 के शब्बीर हुसैन जैदी और क्लर्क राव इस्माइल इस बहते समुद्र में न सिर्फ खुद भरपूर अटकेलियां करते नजर आ रहे हैं, बल्कि अपने अजीजों कारब और दोस्तों को भी सरकारी घरों की रिहाइश मुफ्त माले मुफ्त दिले बेरहम की तरह बांटते नजर आ रहे हैं। दूसरी जानब वजारत हाउसिंग के चंद करप्ट अफसरान इन दोनों अहलकारों से अपने खजाने भी भर रहे हैं। नाज़रीन, वफाकी कॉलोनी, सेंट्रल गवर्नमेंट कॉलोनी, PWD कॉलोनी, इनकम टैक्स कॉलोनी में रिहाइश पजीर सरकारी मकीनों को सबसे बड़ा एतराज ये है कि शब्बीर हुसैन जैदी और राव इस्माइल पर मुश्तमिल ग्रुप ने ऐसे लोगों को सरकारी घर किराए पर दे रखे हैं जिनमें इलाका गैर से आने वाले पठान और अजीबो गरीब शक्लो सूरत के लोग आते जाते हैं। बाज ने इल्जाम लगाया है कि शब्बीर हुसैन जैदी और राव इस्माइल से मिलने वालों का नेटवर्क लसानी ग्रुपों और बाज दहशत गर्द तंजीमों से है, जो मुबैना तौर पर मुल्क में होने वाली दहशत गर्दियों और कत्लो गारत में मुलव्वस हो सकते हैं। वजारत हाउसिंग के अफसरान ने ग्रेड 14 के असिस्टेंट शब्बीर हुसैन जैदी को ज्वाइंट स्टेट अफसर ग्रेड 17-18 की पोस्ट पर अरसद दराज से चार्ज दिए रखा, जो स्टेट अफसर गुलफाम हुसैन के इस्लामाबाद तबादले के बाद आर्जी तौर पर था। इस दौरान 19 नवंबर 2009 को 2 साल कबल साजिद नकवी को ग्रेड 16 में तरक्की दे दी गई, मगर चार्ज ग्रेड 14 के शब्बीर जैदी के पास ही रहा। फिर 26 जुलाई 2010 को जब साजिद नकवी ग्रेड 17 में चले गए, तब भी चार्ज ग्रेड 14 के शब्बीर जैदी के पास ही रहा। और सितम ज़रीफी ये कि इस दौरान DDO के अख्तियारात महकमा स्टेट से हटकर PWD के एक अफसर को दिए रखे। इस तरह हाउसिंग के करप्ट अफसरान ने धौंस धांधली का बाजार गर्म किए रखा। यही नहीं बल्कि शब्बीर हुसैन जैदी ने राव इस्माइल नामी अलाटमेंट क्लर्क को रकूम इकट्ठी करने के लिए मुबैना तौर पर फ्रंटमैन बना लिया, जो मुबैना तौर पर फी अलाटमेंट 70,000 से 1.5 लाख रुपए तक रकम वसूल करता रहा और हिस्सा बकदर जुस्सा वजारत हाउसिंग के आला अफसरान को देता रहा। इस वक्त भी शब्बीर हुसैन जैदी असिस्टेंट और राव इस्माइल क्लर्क की वजह से वफाकी हुकूमत के महकमा हाउसिंग को महाना लाखों का टीका लग रहा है और ये रकम सरकारी खजाने की बजाय ऊपर तक जा रही है। वफाकी कॉलोनी में कोठी नंबर 22B APP के डॉक्टर वकार चौधरी के पास है, जिसके जिम्मे तकरीबन 9 लाख रुपए वाजिबुल अदा हैं। ऑडिट पहरे के बावजूद उनके कान पर जूं नहीं रेंगती। वफाकी कॉलोनी में क्वार्टर नंबर 15/4 ED
AG آفس کے عبدالرحمان کے نام تھا۔ ان کی وفات کے بعد ان کی بیوہ جمشید بیگم کو عارضی طور پر دیا گیا، جس پر لاکھوں کرایہ بن گیا۔ اب یہ عبدالرحمان کے بیٹے جو کہ انٹیلیجنس بیورو کے سب انسپیکٹر عزیز الرحمان ہیں کو الاٹ کر دیا گیا ہے۔ وفاقی کالونی میں کوارٹر نمبر 20/1C کسٹم انسپیکٹر امجد بشیر کو دیا گیا، جو پہلے سیالکوٹ پھر گجرانوالہ تبدیل ہو گیا۔ اس کے ذمہ تقریباً 95,000 کے لگ بھگ کرائے ہیں۔ سابق اسٹیٹ افسر اور طاقتور بیوروکریٹ عثمان سروش الوی وفاقی حکومت سے ڈیپوٹیشن پر پنجاب حکومت میں چلا گیا۔ اس کے ذمہ 1997 سے 2002 اور 2003 سے 2009 کے عرصے میں 8,96,755 روپے واجب الادا ہے، مگر طاقت کے نشے میں چور یہ بیوروکریٹ بھی سرکاری خزانے کو نقب لگا چکے ہیں اور اب تک ایک ٹیڈی پیسہ ادا نہیں کیا۔ سینٹرل گورنمنٹ کالونی کا کوارٹر نمبر 48G اسٹیٹ آفس کے نائب قاصد رانا الیاس کے پاس تھا۔ ریٹائرمنٹ کے بعد FIA کے خرم چٹھا کو الاٹ ہوا، مگر راؤ اسماعیل الاٹمنٹ کلرک کے قریبی عزیز نائب قاصد نے گھر خالی نہیں کیا اور خرم چٹھے کو باقاعدہ کرایہ دیتا رہا۔ پھر یہ گھر 2006 میں ایک LDC غلام عباس جو کہ انکم ٹیکس میں تعینات ہے کو دے دیا گیا۔ الاٹمنٹ کے بعد وہ انکم ٹیکس کا LDC جو ہے وہ ملک سے باہر چلا گیا اور قابض ابھی تک راؤ اسماعیل کا عزیز رانا الیاس ہے۔ وفاقی کالونی کا گھر 11/4C FIA کے سب انسپیکٹر عبدالقیوم کو 2009 میں الاٹ ہوا، مگر موصوف گریڈ 14 کے طاقتور اہلکار نکلے اور اسٹیٹ آفس کی مہربانی سے گریڈ 19 کی کوٹھی 17B کو وفاقی کالونی میں اپنے نام الاٹ کرا دیا۔ بتایا گیا ہے کہ سینٹرل گورنمنٹ کالونی کے کوارٹر 56G میں مقیم سوائل سروے کا ملازم شیخ ندیم مبینہ ٹاؤٹ بن کر شبیر زیدی کے لیے رقوم اکٹھی کرتا رہا ہے۔ PWD کا کوارٹر 15F AG آفس کے ملازم عدیل کے نام پر ہے، جو ملک سے باہر گیا ہوا ہے، مگر اس کوارٹر میں اس کا بھائی چودھری عقیل رہائش پذیر ہے۔ انکم ٹیکس کالونی کا گھر 4D اسٹیٹ آفس کے کلرک ابرار کے نام پر ہے، مگر اس گھر میں شبیر زیدی کا رشتہ دار اعجاز الحسن زیدی جو ریڈیو پاکستان سے ریٹائرڈ ہے مقیم ہے۔ اسٹیٹ آفس کے ہی کیشیئر سہیب سجاد کو 55G CG کالونی کا کوارٹر الاٹ ہے، جس میں کرایہ دار رہتے ہیں۔ اسی طرح CG کالونی میں 40F FIA کے ملازم کو الاٹ ہے، لیکن اس میں بھی پرائیویٹ ملازم رہتے ہیں۔ 58F وابڈا آڈٹ کے عمران کو الاٹ ہے، مگر وہاں پر اس کا بہنوئی رہتا ہے۔ 42F اکاؤنٹس کلرک محمد افضل کو الاٹ ہے اور یہ بھی اسٹیٹ آفس کا ملازم ہے، مگر اس نے بھی لیبر ڈرائیور مولوی جاوید کو کرائے پر دے رکھا ہے۔ 20H سوائل سروے کے ملازم کو الاٹ ہے، مگر اس میں ایک بینک کا سیکیورٹی گارڈ رہتا ہے۔ G28 اسٹیٹ آفس کے چوکیدار کو الاٹ ہے، مگر کرایہ دار سوئی گیس کا ملازم رہتا ہے۔ 6H CG کالونی انٹیلیجنس بیورو کو الاٹ ہے، مگر وہاں پر ایک ریڑھی والا رہتا ہے۔ انکم ٹیکس کی کلرک نائلہ کو 24G کوارٹر الاٹ کیا گیا تھا، مگر بتایا یہ جاتا ہے کہ یہ محکمہ پول سے نکل گیا اور ان لوگوں نے بتایا ہے کہ اس کے ذمہ ہزاروں روپے سیلنگ رینٹ واجب الادا ہے۔ اسی طرح نائلہ کی دوسری بہن سمیرہ شکیل جو کہ انکم ٹیکس میں کلرک ہے، اس کو بھی CG کالونی میں 10F الاٹ کیا گیا ہے۔ حد تو یہ ہے کہ وزیر ہاؤسنگ کے پاس کرپٹ افسران کے اشیرباد سے اسٹیٹ افسر کی باقاعدہ ڈیزگنیٹڈ گھر جو کہ 1C ہے، اس میں FIA کے ڈپٹی ڈائریکٹر کامران عطا نے قبضہ کر رکھا ہے، جہاں وہ رہائش پذیر تو نہیں ہے، نہ ہی ان کی فیملی ہے، بلکہ وہاں پر مقیم FIA کے دیگر ملازمین کتوں کی بریڈنگ کا کام کرتے ہیں اور محکمہ ہاؤسنگ کے افسران ملی بھگت سے آنکھیں بند کر کے اپنی جائیدادیں بنانے میں مصروف ہیں۔ ناظرین دیکھیں کتنے شرم کی بات ہے کہ اسٹیٹ آفیسر کا ڈیزگنیٹڈ گھر جو ہے وہ بھی محکمہ ہاؤسنگ خالی اس لیے نہیں کرا سکا کیونکہ وہاں پر FIA کے ڈپٹی ڈائریکٹر تعینات ہیں اور تمام اسٹیٹ آفس کی محکمہ ہاؤسنگ کی کرپشن، بے قاعدگیاں، بدعنوانیاں ان کو مکمل طور پہ جو ہے وہ FIA سپورٹ کرتی ہے۔ اس وجہ سے انہوں انعام کے طور پر وہ گھر دیا گیا ہے اور جو اسٹیٹ افسر ہیں وہ مارے پھر رہے ہیں اور بتایا یہ گیا ہے کہ جو موجودہ اسٹیٹ افسر ہیں انہوں نے کرائے پہ گھر لیا ہے جو کہ کسی میرے خیال اور مختلف جگہ پر رہتے ہیں۔
ٹھیک ہے نا. یہ مقصد یہ اسٹیٹ آفس والے اسٹیٹ آفیسر صاحب کو تو ابھی 5 دن ہوئے آئے ہوئے. یہ ابھی نیا ہے نا, یہ اچھے لوگ آئے ہوں گے نا, اس سے پہلے جو ایسے ہی چلتا ہے جی. ٹھیک ہے نا, ٹھیک ہے. اب آپ اچھے لوگوں کے ساتھ تعاون تو کریں نا. نہیں ہم رہ رہے ہیں, ہم خود رہ رہے ہیں ہمارے اچھا آفیسر آپ کے ساتھ ہم رہ رہے ہیں سر میں نہیں آپ کیوں کریں, ہم نے مقصد ادھر سٹے بھی لیا ہے سر, سٹے بھی لے لیا جی. ادھر نوٹس پہنچ گیا سٹے بھی لے لیا. ہم سر ملازم آدمی ہم کہاں جائیں جی. ٹھیک ہے, حکومت کے ساتھ تعاون کرتے ہیں. تعاون نہیں, تعاون یہ زبردستی کرتی ہے نا حکومت. بہت اچھا آفیسر, بہت اچھا آفیسر جو کہ تمام لوگوں کو جو غیر قانونی رہ رہے ہیں ان کو آپ اکیلے. سر غیر قانونی نہیں نا, ہم مقصد خود رہ رہے ہیں. آپ کو اکیلے اگر آئے نا قانونی کے تمام غیر قانونی لوگوں کو دیکھو نا, اگر لوگ ہم نہ ادھر نہ ہوتے تو پھر ٹھیک ہے مقصد خالی کرا دیتے. اس طرح کو اگر مہمان ہے تو وہ بھی مقصد اپنی انکوائری کی. سر انکوائری میں یہ پہلے آپ کو بلاتے, کیوں نہیں انکوائری بلایا جی. یہ سب لوگ اچھا افسر آیا ہی آپ جی جی, لیکن سر لیکن ہم کہاں جائیں جی, ہم کہاں جائیں. میں کسٹم میں جی ملازم. کسٹم میں کیا کرتے ہیں؟ انسپیکٹر ہوں. کس جگہ پر تعینات؟ ادھر کسٹم ہاؤس میں. کیا نام ہے آپ کا؟ محمد ریاض. لیکن یہ کیسر صاحب کیسے رہ رہے ہیں آپ کی؟ سر کیسر صاحب مقصد دوست ہیں, وہ آتے جاتے اس طرح مقصد رشتے دار نہیں ایک دوسرے آتے جاتے. انہوں نے کہا کہ وہ مستقل یہاں رہ رہے ہیں. نہیں نہیں سر, کسی نے نہیں کہا. جی میرا نام کرم شہزاد ہے اور میرے کچھ عزیز جو ہیں وہ وفاقی کالونی کے اندر رہ رہے ہیں اور انہوں نے اسٹیٹ آفس کے خلاف جو ہے وہ اسٹے لیا ہوا تھا کیونکہ یہاں کے کچھ راشی افسر ایسے تھے جو انہیں مسلسل تنگ کر رہے تھے. لیکن ظاہری بات ہے کہ چھوٹی سی تنخواہ کے اندر آج کل بیوی بچوں کا پیٹ پالنا ہی بڑا مشکل ہے, تو پھر ان کو کمیشن وہ آدمی دے سکتا ہے جو خود کرپٹ ہو. لیکن اگر کوئی شخص ایمانداری کے ساتھ گزارا کر رہا ہے تو اسے سر چھپانے کے لیے جو چھت ملی ہوئی ہے وہ تو رائٹ ان سے نہ چھینا جائے. میرے جو عزیز ہیں ان کو بھی 24 گھنٹے کا بے دخلی کا نوٹس دیا گیا ہے کہ 24 گھنٹے کے اندر آپ نے اگر بے دخلی نہ کی تو ہم آپ کا تالا توڑ کر سامان نکال کر باہر پھینک دیں گے. تو یہاں پر آئے ہیں تو چھوٹا عملہ تو چلے ہمارے ساتھ یہاں پہ آفس کا کچھ نہ کچھ کوپریٹ کر رہا ہے, لیکن جو افسرانے والا ہیں وہ یہاں پہ آفس میں نظر ہی نہیں آتے. آج میرا کوئی تیسرا چوتھا چکر ہے لیکن مجھے کوئی بھی میری داد رسی نہیں کی گئی. اب جو میرے عزیز ہیں یا تو وہ نوکری چھوڑے چھٹی لے کر یہاں پر آئیں اور اپنے گھر کی چھت جو ہے اس کو محفوظ کریں, یا پھر وہ ہم جیسے دوستوں کو بھائیوں کو منت ترلا کرتے ہیں کہ بھائی میری جگہ پہ جا کے ان سے بات کر لیں, لیکن ہمیں یہاں سے کوئی بھی پرسان حال معاملہ ہوتا نظر نہیں آتا. السلام علیکم, میں عبدالحفیظ ہوں جی, کسٹم میں کام کرتا ہوں. میں وفاقی کالونی کے مکان نمبر 114/1 میں رہائش پذیر ہوں. یہاں پہ اسٹیٹ آفس میں غدر مچا ہوا ہے. میں حیران ہوں کہ میں 1998 سے میں نے مکان کا اسٹے لیا تھا. اس وقت بھی یہ تھا کہ کسی پسندیدہ شخص کو مکان الاٹ کرنا چاہتے تھے, میں نے مجبوراً اسٹے لے لیا. اب عدالت میں معاملہ عدالت میں ہے, عدالت نے اسٹے دیا ہوا ہے. یہ ساری کاپیاں اس کی لف ہیں, یہ اسٹے کنفرمیشن ہے, یہ اسٹے کنفرم ہوا ہے. اور 19 تاریخ ہے اسی مہینے کی, ابھی 4-5 دن باقی ہیں. تو اسٹیٹ آفس نے کل یہ نوٹس جاری کیا ہے کہ اگر 24 گھنٹے کے اندر مکان خالی نہ کیا تو ہم لوگ تالا توڑ کے مکان کا قبضہ لینے کے حقدار ہیں. میں اتنا پریشان ہوں, میرے بچے کراچی میں گئے ہوئے ہیں, وہاں پہ اپنے ماموں کے پاس گئے ہوئے ہیں چھٹیاں گزارنے کے لیے. میں کسی کام کے سلسلے میں باہر تھا, رات کو میں آیا ہوں تو نوٹس اندر لکھا ہوا. میں نے وکیل صاحب کو, میں چھوٹا ملازم ہوں, اس وقت بے روزگاری کی تقریباً حالت میں ہوں. وکیل صاحب ہائر کیے ہیں, ان کی فیس, اتنی پریشانی میں یہ ٹائم گزار رہا ہوں. تھانے لے جا کے نوٹس دیا. صبح سے میں اس ٹینشن میں ہوں کہ میرے ساتھ یہ کیا سلوک کیا جا رہا ہے. یہ اسٹیٹ آفس والے, اسٹیٹ آفیسر یہ کیا کرتے ہیں مجھے یہ سمجھ نہیں آتی. ایک فیملی اچھی بھلی رہ رہی ہے, اس کو میرٹ پہ الاٹمنٹ ہوئی, وہ عدالت میں اس کا اسٹے چل رہا ہے, یہ اسے نوٹس دے رہے ہیں کہ 24 گھنٹے کے اندر خالی کر دیں. آخر ان کے کیا مفادات ہیں اس کے پیچھے؟ میرے ایک کے ساتھ نہیں, میرے جیسے وہاں پہ کافی لوگ ہیں جن کی فیملی پتہ چلا کہ وہ گئی ہوئی ہے. کوئی چارفل بندہ آتا ہے کسی محکمے کا, وہ یہاں پہ ان کو پتہ نہیں کیا, مجھے نہیں پتا, میں کسی پہ الزام نہیں دیتا, لیکن اس بات میں شکوک و شبہات پیدا ہوتے ہیں کہ آخر ان کو کیا ایسا مفاد ہے کہ بندہ وہاں رہ رہا ہے قانونی طریقے سے, اسے خالی کر کے دوسرے آدمی کو الاٹ کرنا چاہ رہے ہوتے ہیں. اتنا پریشان کرتے ہیں یہ لوگ. اب کسی سے بات کریں, اسٹیٹ آفیسر والا نیچے والا عملہ تو ٹھیک ہے, لیکن اسٹیٹ آفیسر صاحب, اب میں یہاں اسٹیٹ آفس میں بیٹھا ہوا ہوں, ان کو یہ اپلیکیشن اور یہ عدالتی احکامات ریسیو کروانے کے لیے یہاں آیا ہوا ہوں, اور یہاں سے مجھے یہ پتہ چلا ہے کہ اسٹیٹ آفیسر صاحب میرا مکان خالی کروانے کے لیے پولیس لینے کے لیے گئے ہوئے ہیں. تو میں
मीडिया और रॉयल चैनल के जरिए मैं ये अपील करता हूं आला हुकाम से कि खुदारा स्टेट ऑफिसर को इस काम से बाज रखें। ये यहाँ पे फिरौन ना बने, लोगों के हकूक गजब ना करें। छोटे छोटे सरकारी मुलाजम हैं, हमारे पास इतनी आमदन नहीं है कि हम अपना घर बना सकें। बच्चों को लेके सरकारी क्वार्टर में बैठ गए हैं, तो ये क्या कर रहे हैं हम लोगों के साथ, किस लालच से ये कर रहे हैं? मुझे ये सिर्फ इस चीज की समझ नहीं आती। आला हुकाम इस चीज की खबर लगाएं कि ये किस लालच में आके ये कर रहे हैं ये सब कुछ। बस मेरी ये अपील है कि हम छोटे मुलाजमीन का थोड़ा ख्याल करें, हुकूमत इनके साथ इस तरह से ज्यादती ना करे। पहले ही हम महंगाई, बेरोजगारी, बच्चों की तालीम, ये सारी इस चीजों में अवाम पिसी हुई है। कुछ सरकारी मुलाजमत अगर मिल गई है, उसे एक छोटा 3-4 मरले का मकान दे दिया गया है उसकी सर्विस की हद तक, कि जब तक ये मुलाजमत है इसकी यहाँ पे रहे, उस पे आके ये लोग ये कर देते हैं। मैं आप आला हुकाम से फिर अपील करता हूं कि प्लीज खुदारा आप हम लोगों पे मेहरबानी करें। हमने आपको तमाम तफसीलात से आगाह किया कि किस तरह स्टेट ऑफिस के साबिक स्टेट अफसर, जो कि सिर्फ एक असिस्टेंट के ओहदे पर तैनात थे, महकमा हाउसिंग के आला अफसरान ने किस तरीके से उनको यहाँ पर धौंस, धांधली और करप्शन करने की इजाजत दे दी और उन्होंने इस पे आंखें मूंद ली। हमने आपको ये भी दिखाया कि जो नए स्टेट अफसर आए उन्होंने किस तरह अपने ऑपरेशन का आगाज किया। लेकिन नाजरीन, ये तमाम चीजें जो हैं ये वजारत हाउसिंग के लिए सोचने की हैं कि वो लोग जो हसास अदारों में बैठे हैं, जिस तरह इंटेलिजेंस ब्यूरो का महकमा है, जिस तरीके से FIA का महकमा है, ये लोग तो उन करप्ट लोगों को पकड़ते हैं जो करप्शन करते हैं, जो हुकूमती खजाने की लूट मार करते हैं। लेकिन यही इंटेलिजेंस ब्यूरो और यही FIA, जिसके ताकतवर और मजबूत अफसरान जो हैं वो ताकत के नशे में चूर होकर किस तरीके से ना सिर्फ घरों पे कब्जा करते हैं बल्कि उन घरों को गैर कानूनी हरकत के लिए इस्तेमाल करते हैं। क्या इंटेलिजेंस ब्यूरो जो है वो तमाम कानून कायदे ज़ाब्ते से बरतर है? क्या FIA के अफसरान जो हैं उनको कोई कानून नहीं पूछने वाला कि वो किस तरीके से सरकारी इमलाक को ना सिर्फ कब्जा कर लेते हैं बल्कि उनको किरायों पे भी दे देते हैं? क्या वजारत हाउसिंग इस बात का जवाब देगी कि जो अफसरान, जो अहलकारान 20-20 साल से लाइन में लगे हुए और उनको घर नहीं मिलता और सिर्फ महकमा स्टेट के करप्ट अफसरान जो हैं वो FIA और इंटेलिजेंस ब्यूरो की करप्शन जो है उसके आगे जो है बेबस नजर आते हैं? शायद वो क्योंकि करप्शन में इन्वॉल्व हैं तो उनको FIA की सपोर्ट चाहिए, उनको इंटेलिजेंस ब्यूरो की सपोर्ट चाहिए। इस पे तो इंटेलिजेंस ब्यूरो के जो आला, नेक और ईमानदार अफसरान हैं उनको कार्रवाई करनी चाहिए। इस पे तो FIA के जो आला अफसरान हैं उनको अपने उन अहलकारों के खिलाफ कार्रवाई करनी चाहिए जो कि हेरा फेरी करते हैं, जो कि 2 नंबरी करके इन रिहायश गांव पे काबिज हैं। और यही नहीं, महकमा हाउसिंग की तो खुशकिस्मती है कि इस वक्त उनके पास कामरान लिशारी जैसा डेडिकेटेड और ऑनेस्ट अफसर जो है वो सेक्रेटरी के ओहदे पे तैनात है। कामरान लिशारी साहब, आप तो जिस जगह पर तैनात हुए हैं वहां जाके आपने एक अच्छाई की मिसाल कायम की है। आपने तो इस्लामाबाद को इंतहाई खूबसूरत बना दिया और अब आप ही के मतहत एक अमला, आप ही के मतहत एक महकमा जो कि स्टेट ऑफिस का महकमा है, जो कि लाहौर में है, वहां पर लोगों ने करप्शन की इंतहा कर दी है। और यहाँ पर 14-14 ग्रेड के अफसर जो हैं वो ग्रेड 20-20 की रिहायश गांव में छोटे छोटे लोगों को रख रहे हैं। कामरान लिशारी साहब, ये वक्त है सोचने का। आज ये आपका इम्तिहान है कि आप हमेशा हर इम्तिहान पे पूरा उतरें। आपने तमाम अब खास तौर पे मैं आपको ये बताना चाहूंगा कामरान लिशारी साहब कि आपके यहाँ पर तैनात स्टेट अफसर जिनको आए हुए भी 5 रोज हुए हैं, शफकत अब्बास के पास अख्तियारात नहीं है। शफकत अब्बास अगर कोई मकान खाली कराना चाहता है तो वो पहले पुलिस के पास जाता है और पुलिस ऑलरेडी मिली हुई है उन कब्जा ग्रुपों के साथ, क्योंकि ये रल मिल के माल खाते हैं। पुलिस के अफसरान इंटेलिजेंस ब्यूरो के अफसरान को कैसे निकालेंगे? पुलिस के एहलकार जड़े ने FIA को हाथ कैसे डालेंगे? ये कमजोर लोग हैं। इसलिए ये जरूरी है कि अगर आपने खुशकिस्मती से लाहौर में एक डेडिकेटेड ऑफिसर को तैनात कर दिया है तो आप उस शफकत अब्बास को मुकम्मल सपोर्ट करें। आप उसको इस काबिल बना दें कि वो तमाम जालसाजियां जो उसको खत्म कर सके। इस वक्त कम से कम 150 से ज्यादा लोग ऐसे हैं जिन्होंने के हाउसिंग का
3 करोड़ पैसे ज्यादा देना है। ये जो गवर्नमेंट का खजाना लूटने वाले हैं, ये 3 करोड़ से ज्यादा की रकम कौन वसूल करेगा? ये शफकत अब्बास तब वसूल करेगा जब शफकत अब्बास को आपकी मुकम्मल सपोर्ट हासिल होगी। ये शफकत अब्बास 150 से ज्यादा नाजायज काबजीन को उस वक्त घरों से निकालेगा कामरान इशारी साहब जब इसको आपकी सपोर्ट हासिल होगी। तो आए, कदम बढ़ाएं और इस मुल्क की तरक्की में एक अहम किरदार अदा करें। और वो तमाम अफसरान, चाहे वो इंटेलिजेंस ब्यूरो के हों, चाहे वो FIA के हों, चाहे वो किसी और ताकतवर महकमे के हों, जो गैर कानूनी तौर पर इन सरकारी घरों में काबिज हैं, उनको निकाल बाहर करें। और नाजरीन, ये इस प्रोग्राम के बाद हमारा अगला प्रोग्राम जो है वो अगले दिन चलेगा और उसमें हम आपको मजीद इंकशाफात करेंगे, जिसमें हम आपको बताएंगे कि किस तरह शब्बीर हुसैन जैदी और राव इस्माइल जैसे 2 करप्ट अहलकारों ने यहाँ पर लूटमार की। उन्होंने कहां से पैसा कमाया, किस किस से पैसा लिया, ये हम आपको अगली किस्त में दिखाएंगे।